बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ में हूँ शमशाद मांगट। नाजरीन, इस्लामाबाद में तेज़ी के साथ डेवलपमेंट्स तो हो रही हैं, लेकिन डेडलॉक भी मौजूद है। डेडलॉक इस बात पे है कि हुकूमत और अपोजिशन के जो मुज़ाकरात हैं, हुकूमत और पीटीए के जो मुज़ाकरात हैं, वो किसी करवट नहीं बैठ रहे। लेकिन बड़ी खबर यह है कि हुकूमत ने ये इंदिया दे दिया है कि वो हर सूरत 3 जज जो हैं, जिनमें जस्टिस उमर अता बंदियाद साहब जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, और उसके अलावा जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, और फिर उनके साथ जस्टिस इजाज़ुल हसन साहब, उनको इस्तेहकाक कमेटियों में तलब करेगी। उन्होंने अपने एक मुखबर ख़ास के ज़रिए ये पूरे इस्लामाबाद में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में ये खबर चलवाई है कि ये चला दी जाए ताकि जजों पर मज़ीद दबाव आए कि जनाब पहले तो हम उनको नोटिस भेजेंगे, फिर नोटिस के बाद जो है बाई हुक और बाई क्रुक, यानी जो भी हो सका, यानी अपने इख्तियारात भरपूर इस्तेमाल करते हुए, दूसरे लफ्ज़ों में कहने का मकसद यह है कि जजों को सुप्रीम कोर्ट की पुलिस के ज़रिए जो है इस्तेहकाक कमेटियों में बुलाया जाएगा। लेकिन ज़ाहिर है दूसरी तरफ वकीलों ने कोई ऐसा नहीं है कि धनिया पी लिया या सत्तू पी लिया। सत्तू का अगर मौसम तो है, लेकिन वकला जो है वो सत्तू पी के अदालतों में भी हाज़िर होते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान को वो एक लूली लंगड़ी हुकूमत के रहमो करम पे छोड़ देंगे और फिर सुप्रीम कोर्ट जो है वो वफाकी पुलिस को कहेगी और जजों को जनाब अली जजेस कॉलोनी या सुप्रीम कोर्ट से इस्तेहकाक कमेटी के सामने पेश कर दिया जाएगा, और ऐसे लोगों के सामने पेश कर दिया जाएगा जिन पे पहले ही करप्शन के बेशुमार इल्ज़ामात हैं। ये गीदड़ बबकियाँ हैं, और एक ऐसे बंदे के ज़रिए ख़बर उन्होंने चलवाई है जिसके बारे में मशहूर है कि वो लगाई बजाई सिर्फ कर सकता है। जनाब बाजवा साहब ने उसके बारे में कहा कि बड़ा झूठा शख्स है। इसके ऊपर मुकम्मल प्रोग्राम करके बताऊंगा, क्योंकि ये शख्स के बारे में मशहूर है इसके बारे में कि ये बैक वक़्त हज़रत मोहम्मद हुसैन का भी कलमा पढ़ता है, उनके बारे में भी कहता है ये भी हक़ में है, और दूसरी तरफ यजीद के साथ भी जाके कान जोड़ लेता है। और फिर लोग कहते हैं कि यजीद की भी सुनेंगे, यार इसके भी कोई इसकी भी बात में वज़न नज़र आता है। यानी चारों तरफ से खेलते हैं साहब। और आज हुकूमत ने पहले उसी को खबर दी कि ये चला दो भाई, हम किसी ना किसी जनाब तरीके से तलब करेंगे जज साहबान को। बहरहाल ये तो अब वकला और अवाम जो हैं वो देखेंगे कि क्या सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहबान जो हैं उनको तलब किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। लेकिन आइन जो है वो ये कहता है कि जजों का कोई भी मामला जो है वो पार्लियामेंट में ज़ेर बहस नहीं लाया जा सकता, और आइन इस बारे में बिल्कुल क्लियर है। और फिर आइन तो यहाँ तक कहता है कि अगर कोई हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट किसी भी गैर आइनी इकदाम को सपोर्ट करेंगी या उसको वैलिडेट करेंगी तो उन पे भी आर्टिकल 6 लगेगा। ये हमारे 1973 के आइन में लिखा हुआ है, और तमाम हमारे जो नामवर कानूनदान हैं वो ये जानते भी हैं, फिर जज साहबान भी जानते हैं, फिर जो पार्लियामेंट में पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं उनको भी पता है कि आइन क्या कहता है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट कोशिश क्या, बल्कि अब तक सुप्रीम कोर्ट की कोशिश है कि कोई गैर आइनी काम ना हो। और अब तक अगरचे गैर आइनी काम तो हो चुका कि 90 दिन के अंदर जो इलेक्शन करवाने थे वो नहीं करवाए गए। वो इलेक्शन कमीशन और पार्लियामेंट की मिली भगत से, जैसा कि आज चीफ जस्टिस ने कहा भी कि ये हुकूमत जो है पास खेल रही है, हम किसी को मुज़ाकरात पे मजबूर नहीं करते, हम ये चाहते हैं कि मसले का हल हो। लेकिन हल तो नहीं निकला। ज़ाहिर है बदनीति मौजूद है, बदनीति पार्लियामेंट में मौजूद है, बदनीति इलेक्शन कमीशन में मौजूद है, बदनीति वजारत ख़जाना में मौजूद है, बदनीति हर जगह पे मौजूद है। तो सुप्रीम कोर्ट इस पे चूँकि काफ़ी कंसर्न है, और आज सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के बाद कहा था कि वो अपना कोई तहरीरी आर्डर जारी करेंगे, जो भी तहरीरी आर्डर हो। लेकिन एक बात तय है कि जो मुल्ज़मान हैं उनकी तादाद मुसलसल बढ़ती जा रही है। मिसाल के तौर पे अब ये कानूनदान ये कहते हैं कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं करवाए गए तो गवर्नर KPK और गवर्नर पंजाब ये दोनों आइन से इनहराफ के मुर्तकिब हुए हैं, लिहाजा आर्टिकल 6 इन दोनों का मुंतज़िर था। लेकिन अब दोनों जो काबीना में लोग शामिल हैं, पंजाब में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी, तो अब वो भी आर्टिकल 6 की जद में आ रहे हैं। यानी मुल्ज़मान की तादाद जो है मुसलसल बढ़ती जा रही है। सुप्रीम कोर्ट को भी पता है, और जो लोग आइन और कानून को जानते हैं, दिलचस्पी रखते हैं, फिर काबीना में जो लोग बैठे हैं, सूबाई काबीना में जो बैठे हैं, जो पार्लियामेंट में बैठे हैं, उनको भी पता है कि मुल्ज़मान की तादाद मुसलसल बढ़ती जा रही है। और फिर जब सुप्रीम कोर्ट अपना फ़ैसला सुनाएगी तो फिर बड़ा खौफनाक अमर होगा। तो नाज़रीन, माजी में जब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को नाअहल करार दिया गया था तो उस वक़्त भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने काफ़ी पाँव अड़ाए थे और ख़त नहीं लिखा था, बल्कि ख़त तो उन्होंने लिखा ही नहीं था, यूसुफ रज़ा गिलानी की कुर्बानी दे दी थी। आज अगरचे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 180 वोट लिए, एतमाद का वोट उन्होंने लिया है,
ان سے اگرچہ نہ تو صدر نے کہا تھا نہ کسی اور نے کہا تھا، انہوں نے اپنے دل کے اس کے لیے تسلی کے لیے یہ اعتماد کا ووٹ لیا ہے، چونکہ پچھلی سماعت کے موقع پر چیف جسٹس جناب امرتاب بندیال کے اسی بینچ نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ جو منی بجٹ تھا وہ تو منظور نہیں ہو سکا، تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم کو پارلیمنٹ کا اعتماد حاصل نہیں ہے؟ اگرچہ اس میں بھی بڑی سبکی ہوئی تھی حکومت کی، کیونکہ آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات جاری تھے، پھر آئی ایم ایف والوں نے یہ سوال اٹھا دیا تھا کہ آپ کیا ہمارے ساتھ مذاکرات کریں گے، آپ تو اپنا منی بجٹ نہیں منظور کروا سکے۔ آج پھر حکومت کو اس وقت، اگرچہ جب اس وقت حکومت نے جان بوجھ کے منی بجٹ کو جو مسترد کروایا تھا یہ تاثر دینے کے لیے، جناب ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں تو سپریم کورٹ کو ہم یہ پیغام دیں گے، لیکن الٹا یہ ان کے گلے ہی پڑ گیا تھا معاملہ۔ تو آج انہوں نے 180 ارکان سے اعتماد کا ووٹ لیا، لیکن ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پارلیمنٹ بے شک جو ہے، سپریم کورٹ بے شک مجھے توہین عدالت میں گھر بھیج دے، لیکن پارلیمنٹ کی جو ہے نا سپرمیسی ہم برقرار رکھیں گے۔ تو ہر دور میں سیاستدانوں کے نزدیک کبھی پارلیمنٹ کی جو سپرمیسی اہم ہو جاتی ہے، کبھی عوام کی سپرمیسی اہم ہو جاتی ہے، کبھی یہی مسلم لیگ نون جب یوسف رضا گیلانی کو نااہل قرار دلوانے کی تیاری ہو رہی تھی، اس وقت یہی جو نون لیگ ہے وہ کہا کرتی تھی۔ آپ نے نواز شریف صاحب کا کلپ بھی سنا ہوگا کہ یہ حیوانوں کا ملک نہیں ہے، یہ انسانوں کا ملک ہے، یوسف رضا گیلانی استعفیٰ دے دیں، اور سپریم کورٹ کو وہ کہا کرتے تھے کہ ان کا جناب علی جو ہے دھاگا کھینچ دیں، تو سپریم کورٹ نے ان کو نااہل قرار دے دیا تھا۔ آج وہی مسلم لیگ نون، وہی پیپلز پارٹی اکٹھے بیٹھ کے پھر آج سپریم کورٹ کو کوسنے دے رہے ہیں، اور سپریم کورٹ کے حوالے سے 100 باتیں ہو رہی ہیں۔ ادھر آپ ہمارے دیکھیں کہ آزاد کشمیر میں تو سردار تنویر الیاس نے بات کی تو پھر ان کا، اگرچہ انہوں نے اپنے کیس میں جلدی بھی کی لیکن ان کو بہت جلدی فارغ کر دیا گیا۔ لیکن ادھر جو ہے معاملہ ایسا ہے کہ مریم سے لے کے شہباز شریف، پھر پوری کابینہ، راجہ پرویز اشرف، سب کے سب جو ہے لگے ہوئے ہیں سپریم کورٹ کے خلاف۔ اور ویسے تو لوگ کہتے ہیں کہ جی سپریم کورٹ بڑے صبر کا مظاہرہ کر رہی ہے، لیکن عوام یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ کیا سپریم کورٹ اس حد تک مظاہرہ کرے گی، اس حد تک صبر کا مظاہرہ کرے گی کہ آئین کو پامال کر دیا جائے، آئین کو رون دیا جائے اور پھر سپریم کورٹ کوئی ایکشن لے گی پھر، لیکن اس وقت تو آئین پامال ہو چکا ہوگا اور آرٹیکل 6 جو ہے وہ بے شمار لوگوں کے گلے میں لٹک رہا ہوگا۔ اور پھر ہم تو، آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں جب بھی آئین کی خلاف ورزی ہوئی تو آرٹیکل 6 تو صرف پرویز مشرف پہ ہی ہم لگا سکے، اور وہ بھی امپلیمنٹ نہیں کر سکے، لگا ہی سکے۔ جسٹس سیٹھ وقار نے فیصلہ دیا لیکن اس پہ عمل درآمد تو نہیں ہوا۔ البتہ اس دفعہ جو سویلین ہیں، خاص کر کے پی کے اور پنجاب کے جو صوبائی کابینہ کے لوگ ہیں، وہ بے شمار اس آرٹیکل کی زد میں آ جائیں گے۔ یعنی ملزمان کی تو ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان میں اب فیکٹری لگ گئی ہے، ملزمان کی تعداد مسلسل، اور وی آئی پی ملزمان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اور دوسری طرف حکومت اور پی ٹی آئی کے جو مذاکرات شروع ہوئے ہیں، اس میں پی ٹی آئی کا 3 رکنی بینچ جو ہے، ویسے تو سپریم کورٹ کا بھی 3 رکنی بینچ ہے، لیکن جو مذاکراتی کمیٹی ہے وہ بھی 3 رکنی ہے پی ٹی آئی کی، جس میں فواد چودھری صاحب ہیں، شاہ محمود قریشی اور علی ظفر صاحب ہیں۔ ان کے مذاکرات ہوئے ہیں، لیکن باخبر ذرائع کا کہنا ہے کہ پہلی تو پی ٹی آئی کی شرط یہی ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ اس ایجنڈے کے گرد گھومیں گے کہ پورے ملک میں اگر الیکشن کروانا ہے ایک ہی ڈیٹ پہ، تو وہ پھر قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن جولائی سے آگے نہیں جا سکتے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت اس پہ کیا لچک دکھاتی ہے، یا حکومت کے پاس کوئی لچک ہے بھی نہیں۔ حکومت نے کیا خیر لچک دکھانی ہے، جنہوں نے لچک دکھانی ہے انہوں نے لچک دکھانی ہے، وہ لچک دکھائیں گے تو حکومت لچک دکھائے گی۔ کیونکہ آپ کو تو یہ تو پتہ ہے کہ سیکورٹی اداروں کے سربراہان چیف جسٹس بھی صاحب سے بھی ملے تھے، پھر وزارت دفاع جو ہے اس نے جو باند لفافے میں جو وہاں پہ اپنی درخواست پہنچائی تھی، وہ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ جناب ہمارے سیکورٹی ادارے بھی جو ہیں وہ الیکشن نہیں چاہتے۔ اب دیکھتے ہیں کہ سیکورٹی ادارے کیا کہتے ہیں کہ وہ کب الیکشن چاہتے ہیں، کیا وہ جولائی میں کرانے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں یا نہیں، کیونکہ الیکشن تو تب ہی ہوں گے جب ہمارے سیکورٹی ادارے کہیں گے۔ شہباز شریف کے بیچارے کے اس کا کوئی بس نہیں ہے، وہ تو وہی کہے گا جب ان کو اپارے سے جو فون چلا جائے گا وہ کہہ دیں گے اوکے جناب الیکشن کے لیے میری ہاں ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان کو زیادہ دیر ٹھہر نہیں سکتے، مولانا فضل الرحمان اس وقت تک ٹھہریں گے جب تک انہیں اپارا اور لندن سے اشارہ نہیں ملے گا۔ تو ناظرین یہ صورتحال ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔